अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे। तो मैं आज आप लोगों से यही कहना चाहती हूँ कि पता नहीं क्यों हर बार मैं एक ऐसी सिचुएशन में खड़ी हो जाती हूँ जहाँ पे कोई रास्ता नज़र नहीं आता। हर बार मेरी ज़िंदगी में ऐसे हालात क्यों हो जाते हैं कि तो छोटी मुश्किलें लगती ही नहीं हैं। और हाँ, ये भी मैं बात बहुत अच्छे से जानती हूँ, ये मैं अल्लाह का इसमें भी नाशुक्री नहीं कर सकती हूँ कि मुझसे दुनिया में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके ऊपर बहुत बड़ी बड़ी तकलीफ़ें होंगी। शायद उनको ऐसी बीमारी होगी, बहुत लोगों को जिनका इलाज नहीं होगा, जिनके पास पैसे नहीं होंगे दवाई के, बहुत सारी उनकी ज़िंदगियों में परेशानियाँ होंगी। शायद मेरी प्रॉब्लम उन सब चीज़ों के आगे बहुत छोटी हो, लेकिन अपने इंसान होता है ना कि अपनी तकलीफ़ों को बहुत बड़ा समझता है। लेकिन अल्लाह कहते हैं कि सामने वाले की अगर तुम तकलीफ़ों को देख लो तो तुम्हें अपनी तकलीफ़ें छोटी लगने लगती हैं। लेकिन हर बार मैं क्यों ऐसी जगह पे खड़ी होती हूँ कि मुझे उसका कोई भी रास्ता नज़र नहीं आता है शुरू से, और मैं फिर से एक बार उसी जगह पे खड़ी हूँ। क्यों सामने वाला ये समझ नहीं सकता कि हर बार वो सही नहीं हो सकता, हर बार उसकी फीलिंग सही नहीं हो सकती। क्यों सामने वाला कभी दूसरे की खुशी के लिए झुक नहीं सकता। क्या दुनिया में इंसान इतने ज़्यादा बुरे हैं कि सामने वाले की फीलिंग की कोई भी कदर नहीं है। इतना सब कुछ होने के बाद भी मुझे फिर भी एक सुकून है, उम्मीद है। पता नहीं क्यों मुझे इस चीज़ का सुकून है मेरे दिल में। मैं अभी भी मुझे डर नहीं लग रहा है कि क्या मुझे वो चीज़ नहीं मिलेगी या फिर ये इम्पॉसिबल है। दुनिया में कोई ऐसी चीज़ नहीं कि अगर आपको यकीन है तो आपको मिल नहीं सकती है। और इसी एक सुकून की वजह से मेरे दिल में इस चीज़ का इत्मीनान है, सुकून है कि अल्लाह ताला मेरे साथ अगर हैं तो दुनिया की हर मुश्किल आसान हो सकती है। किसी के भी दिल को अल्लाह ताला बदल सकते हैं। लेकिन मैं बहुत ज़्यादा अंदर से थकी सी महसूस करती हूँ इस चीज़ को लेके। मतलब घर की परेशानियाँ, फिर ये ज़िंदगी, सब कुछ इतनी ज़्यादा कभी कभी महसूस होने लगती है कि खुद ऐसा लगता है कि अब बर्दाश्त करना कितना मुश्किल हो रहा है। लेकिन फिर वही अल्लाह के बारे में हम सोचते हैं, फिर नई ज़िंदगी शुरू करते हैं, फिर नई सुबह होती है। लेकिन हर बार वहीं पे आके क्यों खड़ी हो जाती हूँ। एक प्रॉब्लम ठीक होती है, फिर दूसरी फिर सामने होती है, फिर वही सिचुएशन होते हैं फिर। लेकिन अल्लाह का शुक्र है, मेरे दिल में इस चीज़ का सुकून है कि अल्लाह मेरी बातों को सुन रहा है, अल्लाह देख रहा है। क्या पता अल्लाह ताला मेरी किस्मत में अगर वो चीज़ होगी तो मुझे मिल जाएगी, और अगर नहीं होगी तब भी मैं दुआ करूँगी अल्लाह मेरी किस्मत में वो चीज़ अगर नहीं है तो दुआओं से इस चीज़ को मेरी किस्मत में लिख दे। मैं वो खोना नहीं चाहती हूँ, बस इतनी सी बात है। और अगर मेरे दिल में ये डर है कि मैं खो दूँगी तो इसका मतलब यही हुआ ना कि मुझे अल्लाह पे यकीन नहीं है। और ये कैसे हो सकता है कि मुझे अल्लाह पे यकीन नहीं है, ये भी तो गलत बात है। इसका मतलब यही हुआ कि मैं अल्लाह पे यकीन नहीं करती हूँ, मुझे भरोसा नहीं है कि वो चीज़ अल्लाह ताला दे देंगे। मेरे लिए उस चीज़ को बनाया है, मेरी किस्मत में उस चीज़ को लिखा है। तो अगर ऐसा है तो मेरे दिल में डर क्यों है, मैं डर रही हूँ। इसका भी जवाब मैंने ढूँढा तो मुझे यही पता चला कि मेरे दिल में डर इसीलिए है क्योंकि जो इंसान होते हैं सामने वाले आपके, वो आपको अपनी ज़ुबान से ऐसी बात कहते हैं, इस कदर उसको आपके सामने लाते हैं कि आपका कॉन्फिडेंट टूट जाए, आप उस पे खो जाओ कि ये इम्पॉसिबल चीज़ है। हाँ, मेरे सामने भी ये सारी चीज़ें हैं, मुझे भी कॉन्फिडेंट नहीं, इसी वजह से शायद मेरे दिमाग में ख्याल आ रहा है कि ये इम्पॉसिबल है। लेकिन मेरे दिल में एक सुकून है कि अल्लाह के हाथ में सब कुछ है, वो चाहे तो कुछ भी कर सकता है। लेकिन बार बार दिल में ये ख्याल भी आ रहा है कि वो अगर ना हुआ तो, और अगर ये दिल में ख्याल आ रहा है तो ये भी सोच रही हूँ इसका मतलब कि मुझे यकीन नहीं है अल्लाह पे, ये ख्याल मुझे नहीं आना चाहिए। लेकिन फिर मैं ये सोच रही हूँ कि क्या पता ये ख्याल इसलिए आ रहे हों कि मुझे अल्लाह पे इतना यकीन है तो ये शैतान की तरफ से हो कि मैं अल्लाह पे यकीन ना करूँ और कुछ गलत फैसले ले लूँ और
اللہ سے دور ہو جاؤں، میں کچھ ایسے کام کروں جو شیطان کی طرف سے ہوں، لیکن میرے دل میں جو ایک سکون ہوتا ہے نا، انسان کتنی بھی پریشانی میں ہو لیکن اس کے دل میں کہیں نہ کہیں اگر یہ سکون ہے کہ وہ اتنا اپنے دماغ میں نہیں وہ مطلب ہونے دے رہا ہے اس سچویشن کو کہ وہ اسے ہینڈل کر سکتا ہے، تو میرے دماغ میں اس چیز کا بھی سکون ہے، پوری طریقے سے ہے، تو میں اس چیز کو بس شیئر کرنا چاہتی تھی۔ اور کہیں نہ کہیں میں بھی شاید اس چیز کو لے کے گھبرا جاتی ہوں، پریشان ہو جاتی ہوں، میں بھی انسان ہوں، ہر انسان کے دل میں یہ چیز آتا ہے کہ کسی کو کھونے کا ڈر ہو، کسی کو پانے کا ڈر ہو، کوئی چیز ہو، کوئی سامان ہو، کچھ بھی ہو، لیکن میں بس اتنا کہوں گی کہ آپ کو کوئی بھی چیز چاہیے تو اسے ایک پل میں اس کا فیصلہ نہ لیں، اس کے لیے وقت لیں اور یقین رکھیں۔ اور میں بھی اپنے آپ کو بس یہی سمجھا رہی ہوں، اگر میں اپنے کام کو لے کے اتنی زیادہ پوزیسو ہوتی، جو جیسے کہ ویڈیو ہو گیا، میں کبھی ویڈیو ڈالتی ہوں، میں کبھی ویڈیو نہیں ڈالتی ہوں، اگر آج میں اس قابل بھی ہوتی تو شاید اتنا مشکل نہیں ہوتی یہ چیز۔ ہاں، دنیا نے ایک چیز ضرور سکھائی ہے کہ شاید اگر پیسہ ہے، میں دنیا کی بات کر رہی ہوں، اگر آپ کے پاس پیسہ ہے تو آپ کے لیے اس دنیا میں چیزوں کو پانا، چیزوں کو، پیار محبت کی بات نہیں کریں، چیزوں کو پانا بہت آسانی ہو جاتی ہے، آپ کو کوئی مصیبت آ جائے تو اس میں آسانی ہو جاتی ہے، لیکن کوئی جو گہرائی ہے، جو محبت ہے، اس کو کوئی سمجھنے والا نہیں ہے۔ لیکن اس چیز کا مجھے افسوس ہے کہ لوگوں کو اللہ سے زیادہ دنیا میں اتنے کھو گئے ہیں کہ دنیا کی ان کو بہت زیادہ ضرورت ہے اور کسی کی فیلنگس کی اور اللہ کی ان کو بالکل بھی ضرورت نہیں۔ یہ آسمان آپ دیکھ رہے ہیں، یہ آسمان اتنا بڑا ہے کہ ہم اس کو جب دیکھتے ہیں تو ہم ہر بار یہی سوچتے ہیں کہ یہ کہاں تک یہ پھیلا ہوگا۔ یہ اللہ تعالیٰ نے ایسی جب نیچر کی کوئی بھی چیز ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں ہر بار یقین ہوتا ہے کہ اللہ نے اسے کتنے اس سے بنایا ہوگا، کہ مطلب یہ سب اللہ تعالیٰ نے کتنی خوبصورتی سے بنایا ہے ہم لوگوں کے لیے۔ جو ہم سے اتنی محبت کرتا ہے وہ ہماری دعاؤں کو قبول نہیں کر سکتا، ایسا نہیں ہو سکتا۔ بس میں یہ کہوں گی کہ بس مجھے جس چیز کا ڈر ہے میرے دل سے وہ ڈر نکل جائے اور میں جیسے یقین کرتی ہوں اللہ پہ ویسے یقین کروں۔ اگر کوئی بھی آپ ایسی سچویشن میں ہے تو آپ سے بھی یہی کہوں گی، اگر دل میں یہ خیال آ رہا ہے کہ یہ نہیں بھی ہو سکتا ہے تو ضروری یہ نہیں کہ آپ کو اللہ پہ یقین نہیں ہو سکتا ہے، وہ شیطان کی طرف سے ہو۔ اور اپنے کام کو لے کے پلیز زندگی میں کچھ ایسا ضرور کریں اپنی کامیابی کے لیے کہ آپ اپنی پسند کی چیزوں کو کھوئیں نہ زندگی میں۔ مجھے اس چیز کا بہت افسوس ہے۔ ہاں، کبھی موقع بھی نہیں ملا زندگی میں یہ سب کرنے کا، لیکن جس 1 سال سے میں ویڈیو بنا رہی تھی میں نے کبھی اس میں بھی کنٹینیو نہیں کیا، کبھی کوئی پرابلم آ گئی، کبھی کوئی پرابلم، شاید میں آج اس میں اگر آگے ہوتی تو میں بھی اپنی بات رکھ سکتی تھی۔ میں ہر جگہ سے مجبور ہوں، مجھے بھی اسی لیے بھی کچھ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، میں نے سوچا آپ لوگوں سے شیئر کرتی ہوں اور اپنے آپ کو بھی اس سے ایک تسلی دوں گی کہ یقین ہے اللہ پہ کہ ہر مشکل سے جیسے آج تک نکلتے آئی ہوں اس سے بھی نکل جاؤں گی۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، اللہ حافظ۔